अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम असल नाम जो है सैयद जुल्फ़कार हैदर ज़ैदी था, लेकिन आर्ट जब से शुरू की बचपन से तकरीबन चौथी जमात से तो आर्ट शुरू की। मैं अपने नाना का शागिर्द था। बस जब उसके बाद फिर एक तखल्लुस नाम रखा शाहीन। तो जब अपनी लाइन में आया तो शाहीन बाबा हो गया। जो मिसिस हैं उनका आधा ननियाल जो है वो एबटाबाद से है और आधा टोबे से। मैं बेसिकली लाहौर से मेरा ताल्लुक़ है, तो हम वहाँ पे शिफ्ट हो गए थे। तो वहाँ हम ईद करने के लिए यहाँ पे आए हुए थे। पीछे लैंड स्लाइडिंग में तो जो मकान वगैरह था वो गिर गया। तकरीबन हमने कोई चीज़ वहाँ से नहीं उठाई। एक कहते हैं ना कि पिन तक की नहीं उठाई हमने, और वो सब का सब ऐसे चला गया। फिर अल्लाह ने करम किया, बच्चे साथ खड़े हो गए। माशाल्लाह जी, मेरे 4 बच्चे हैं। पहले बड़ा बेटा है, फिर बेटियां, 2 बेटियां और फिर एक छोटा बेटा। एक बेटी के 2 बेटे हैं और एक बेटी का निकाह किया हुआ है। और बेटा जो है माशाल्लाह वो गवर्नमेंट जॉब करता है। पसंद की शादी मेरी, मुझे पसंद आ गई थी। और जब मुझे ये मालूम हुआ कि ये माजूर है तो दिल एकदम घबरा गया। लेकिन फिर एक अंदर से आवाज़ आई कि नहीं यार, ये अच्छा काम है तो ये कर लो। तो लिहाजा मैंने पैगाम भेजा, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। फिर बाद में हमने इलाज करवाया मिसिस का। वो उन्हें पोलियो है, एक टांग का पोलियो है उनको, तो बड़ी मुश्किल से चलती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि हम पानी वगैरह से बचा के रखते हैं, गीली जगह पे नहीं जाने देते। बारिश हो जाए तो हम बाहर नहीं उनको आने देते। तो आप ये कह लें कि वालदा के बाद मेरी अगर कोई सबसे अहम चीज़ है तो वो मेरी मिसेज है। देखिए, मैंने तो काम करना ही है, थोड़ा भी है, लेकिन यह है कि उसने थोड़े में भी बहुत ज़्यादा साथ दिया। मेरे साथ मेरे बच्चे और मिसेस यूं कंधे से कंधा मिला के खड़े हुए। और ये है कि अल्लाह का बड़ा एहसान है, एहसास बहुत है, प्यार बहुत है। और फैमिली इस तरह की है कि कोशिश होती है हमारी कि हम किसी के काम आ जाएं। अगर कोई ऊपर जाना चाह रहा है, अरूज चाह रहा है, अल्लाह देने वाला अरूज, तो ये है कि हम उसके नीचे बिछ जाते हैं कि आया कि हमारे पे कंधे पे तू पैर रख और निकल जा। इस हुनर की कोई वैल्यू नहीं थी, ये जानते तो शुरू में थे, लेकिन जब इसकी वैल्यू कोई नहीं थी। इन्होंने बना देनी फ्री खाते में, सबके वो कर देना। तो मैं इनको मना करती थी। मैं कहा देखो, अब पहले की बात और थी, अब हम 2 से हो गए हैं, फिर बच्चे आ गए हैं। मैं कह इनने कुछ ना कुछ आप लिया करें पैसे वगैरह। तो कहते से यार छोड़ो, क्या लेना ये अब। अल्लाह का शुक्र है, इन्होंने भी मेरा साथ पूरा दिया और मैंने भी पीछा नहीं छोड़ा। मैंने भी हर हालात के साथ मुकाबला की। मैं नीचे पाँव नहीं, पूरी टांग में मेरे प्लास्टर होता था। इन्होंने मेरा बहुत साथ दिया। जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, इधर भी हमें किसी ने सहारा नहीं लगाया, वो मैंने बहुत मुश्किलें काटी। लेकिन मैंने इनसे यही कहती थी, मैं कहा फिर एक तरफ रख लो, या उधर की रख लो या मुझे रख लो। बहुत सी मुश्किलें आई हैं, ये नहीं कि नहीं आई। मैंने भी कहा, मैं कहा अब मैं हिम्मत हार गई हूँ। हर किसी से ये बात करूँगी कि जब मियाँ बीबी का इत्तेफाक हो ना, हर चीज़ से सामना हो जाता है। उसमें ये है कि अगर जब इत्तेफाक होता है ना, उस घर में सुकून होता है, लड़ाई झगड़े नहीं होते और बच्चों को तरबियत भी अच्छी मिलती है। तो मैं हर माँ बाप से यही कहूँगी कि जब माँ बाप खुश होंगे ना, औलाद भी सही रहती है। जब माँ झगड़े होंगे ना तो बच्चों की कोई तरबियत सही नहीं होती। ये है कि अब काफ़ी चीज़ें मैं भूल जाता हूँ। मेरी याददाश्त काफ़ी हद तक जो है ना वो कमज़ोर हो गई। तो ये है कि अब अल्लाह का एहसान है कि बच्चों ने फिर आस्ता आस्ता सारा कुछ बना लिया और अल्लाह इज्जत देने वाला है। बस हमें जो कुछ भी मिला है वो नमाज के तोफैल मिला है। वो अपना घर था, वो यानी कि मेरे बच्चों के नानके का वो घर था, और यहाँ पे हम रेंट पे हैं। और मुसलसल वालदा का घर भी है यहाँ पे, लेकिन हम वहाँ से हमें यानी कि उन्होंने जिसे कहते हैं हिस्सा दे के तो वो दे दिया था उन्होंने। तो लिहाजा हम वहाँ से तो अब फारिग हैं। तो अब ये है कि बच्चे माशाल्लाह, बेटा है वो किराया देता है, बिल देता है, हम रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये कह सकते हैं कि जब ईद मिलादुन नबी आती है तो मैं मॉडल वगैरह बनाता हूँ। तो उसमें ये है कि मैं खाली ये थर्मापोल पे नहीं, बल्कि मैं ये
لکڑی پہ بھی کام کرتا ہوں, ماربل پہ بھی, جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا ماربل پہ لکھائی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس کی جگہ پہ میں تصویر بنا لیتا ہوں. اور یہ جو ووڈ میکنگ ہے اس پہ میں تصویریں بنا لیتا ہوں. ماڈل تو جو بھی آ جائے تو وہ بنا لیے. زیادہ تر مسجد نبوی, خانہ کعبہ اس ٹائپ کے زیادہ آتے ہیں. کوئی مسجدیں آتی ہیں کوئی, تو اسٹیچو وغیرہ نہیں میں نے کبھی بنائے. اور ایرانی آرٹ کی ہوئی ہے میں نے, تو آپ ایرانی آرٹ میں کچھ بھی میرے سے لکھوا سکتے ہیں. آیت, کسی قسم کی کوئی آیت ہو, کوئی بھی نیا سا نیا ڈیزائن. الحمدللہ اللہ نے بڑا کریٹو قسم کا ذہن دیا ہوا ہے کہ کبھی کسی کی نقل نہیں کی. حال ہی میں میں نے گورنر پنجاب سلیم حیدر خان ان کو دی ہے. اس کے علاوہ پنجاب یونیورسٹی کے وی سی پنجاب یونیورسٹی محمد علی صاحب ان کو دی ہے. پھر میرے ایم ڈی ہیں اعجاز ڈوگر صاحب, ان کو دی ہے. پریس کلب کے جو صدر ہیں ہمارے ارشد انصاری صاحب ان کو گفٹ کی ہے. اور باقی اپنا محسن نقوی صاحب ان کی بنائی ہوئی ہے میں نے تصویر, اور میری خواہش ہے کہ ان سے مل کے ان کو تصویر جو ہے نا گفٹ کروں میں ان سے مل کے. محسن نقوی جو ہے نا سیدھی بات ہے, ایک تو وہ شاہ صاحب ہیں, میں بھی الحمدللہ سید ہوں, تو اس وجہ سے بھی ہے کہ میں ان سے ملاقات کروں. اور ان کی تصویر میں نے بنائی ہوئی ہے, اور انشاءاللہ وہ میں ان سے مل کے گفٹ کرنا چاہتا ہوں ان کو. پھر اس کے علاوہ نواز شریف ہیں, ان کی بنائی ہوئی ہے میں نے تصویر, تو انشاءاللہ ان کو دینے کی یعنی کہ خواہش ہے کہ ان صاحبان کو میں جو کرنا ہے اللہ کی ذات نے کرنا ہے. بس میرا اتنا ہے کہ اللہ عزت کی روٹی دے اور بچوں کو اپنا مکان دے دے اور بچوں کو بس سیٹ کر دے. اللہ سب کو ہی روزگار دے, بما میں آپ سب. اللہ بس اللہ کسی کو تنگ نہ رکھے, اللہ ہر کسی کو روزگار وسیع کر دے. الحمدللہ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ میں اسی کو لے کے آگے چلوں, کیونکہ میری بیٹی ہے جو کہ دوبارہ اس فیلڈ میں مجھے لے کے آئی. میں تو چھوڑ گیا تھا جب وہ لینڈ سلائڈنگ کا واقعہ ہوا, اس کے بعد تو میں تو چھوڑ گیا تھا, لیکن اس نے جب یہ یوٹیوب وغیرہ استعمال کرتے ہیں بچے, تو انہوں نے کہا کہ بابا آپ نا یہ اس فیلڈ میں دوبارہ آئیں. میری خواہش ابھی بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کسی مقام میں پہنچا دے. میری دلی خواہش یہ ہے کہ میں نے بہت تکلیفیں کاٹی, بہت سوئی, چلو ہمارا جو آخری ٹائم ہے یہ اچھا گزرتا ہے. میں بے شک اولاد بہت اچھی ہے, لیکن میں کسی کی, جو انسان کو اپنے شوہر کی کمائی کا مان ہے نا, وہ کسی اور کی نہیں ہے. مجھے اپنے شوہر کی کمائی کا مان ہے, مجھے بچے دیں, مجھے اس کا وہ نہیں. میری دلی خواہش یہ ہے کہ میں عمرہ حج کروں اور اب میں ہم دونوں جائیں. تو ابھی حال ہی میں میری عمران ارشد ان سے بات ہوئی, تو انہوں نے ان کی اور ان کے والد کی میں نے تصویر بنائی ہے. انشاءاللہ ان قریب ان سے بات ہو چکی ہے, تو انشاءاللہ ان کے پروگرام میں جائیں گے. تو پھر اللہ مالک ہے. پھر یہ تصویر میں ابھی تو کندہ کر رہا ہوں, اور یہ ہیں جناب بلال اکبر, ٹرانسپورٹ کے وزیر ہیں, تو بڑے اچھے بندے ہیں. تو انہوں نے مجھے خود کہا تھا کہ آپ نے میری تصویر مجھے دے. انسان کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے, بس کہ لوگوں کے کام آئیں آپ, اور کسی کی ٹانگ نہ کھینچیں. اچھا ملیں, اگر نہیں ملنا تو بالکل ختم کر دیں. تو اس طرح تو اسلام میں ویسے بھی جائز نہیں ہے. تو لہٰذا یہ ہے کہ آپ بس اللہ عزت کی روٹی دے. اور یوتھ کے لیے میں یہ کہوں گا کہ اسے یہ جو بچہ شروع کے 5 سال محنت کر لے گا تو وہ آئندہ تقریباً 25 سال بیٹھ کے کھائے گا. شروع کی محنت ہے بس, وہ جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے. باقی اللہ بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے.